अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, क्या हाल है? खैरियत है? 3 बज गए हैं, तो मैंने कहा अभी जाता हूँ। ये मुस्लिम लीग नून का जो जलसा हो रहा है शहबाज शरीफ की गिरफ़्तारी के ख़िलाफ़ और नवाज़ शरीफ की तकरीरों के हक़ में और नवाज़ शरीफ के हक़ में जो रैलियाँ आ रही हैं वो आपको मैं लाइव कवरेज दिखाता हूँ। लेकिन उससे पहले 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 वो शहबाज गिल ने जो है ना प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उसने हमारे लहू गरमाए हैं। और अब इंशाल्लाह पहले से डबल लोग इधर आएंगे। जितने लोग आने थे ना उससे डबल आ रहे हैं शहबाज गिल की गंदी ज़बान की वजह से। अब दूसरा जनाब, जिसकी कोई हैसियत नहीं है, यकीन करो, जिसको कोई कहता था कि मैं इसको चपड़ासी भी नहीं रखूँगा, बताने की ज़रूरत ही नहीं है कि वो कौन है, जिसको मैं चपड़ासी भी नहीं रखूँगा, और आज उसको चपड़ासी रखा हुआ है। तो उस चपड़ासी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जनाब, और उसने मरीम नवाज़ साहबा को इतनी बड़ी धमकी दी है कि मरीम नवाज़ साहबा बाज आ जाएं, आपने मेरे ऊपर 4 हमले किए हैं अगर मैंने सारी बातें बता दी तो इस मुल्क में जलजला आ जाएगा। मैं ऐसी ऐसी बातें बता सकता हूँ जो किसी को भी नहीं पता। आप बाज आ जाएं। भाई क्या बाज आ जाएं? उन्होंने क्या कहा है आपको? अब मैं आपको कह रहा हूँ कि आप बहुत बड़े झूठे इंसान हैं, तो मैं आपको कुछ कह रहा हूँ। अब मैं आपको कह रहा हूँ कि आप बहुत बड़े लोटे हैं, तो मैं आपको कुछ कह रहा हूँ। आपको अगर मैं कहूँ कि आप बहुत बड़े चपड़ासियों के चपड़ासी हैं और बड़े चमचे हैं, तो मैं कुछ आपको बुरा कह रहा हूँ। तो हम तो आपको आईना दिखा रहे हैं, आईना दिखा रहे हैं आपको। आप मान न मान मैं तेरा मेहमान, मुफ्त के वो बने हुए हैं जनाब कि मैं जी तर्जमान हूँ। हा, तर्जमान भी कौन और किसका, ये देखे। मान न मान मैं तेरा मेहमान, कहते चौधरी साहब फिर मैं इनकार ही समझा ये लतीफ़ा आपको आना चाहिए कि चौधरी साहब फिर मैं इनकार ही समझा, ये लतीफ़ा आपको आना चाहिए। तो शेख रशीद साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने कहा है कि मैं एक एक बात बता दूंगा, सी पैक के हवाले से बात बता दूंगा, ये बारगेनिंग जो हो रही है। भाई तूने 100 दफ़ा तो बताई है कि ये बेनज़ीर ये मोहतरम मरीम नवाज साहबा क्यों ख़ामोश हैं, नवाज़ शरीफ क्यों ख़ामोश हैं, शहबाज शरीफ क्यों ख़ामोश हैं। 100 दफ़ा तो आप बात बता चुके हैं कि ये जी डील चाहते हैं, ढील चाहते हैं, ये बारगेनिंग कर रहे थे, ये 7 पर्दों में मिलते हैं या 8 पर्दों में मिलते हैं। और तेरे पास क्या राज हैं यार? हाँ, तेरे राज लोगों के पास हैं बड़े। आपने तो अपने राज बता दिए ना। आप तो, आपके पास इतनी सी भी खबर होगी ना, इतनी सी, ये इतनी कलम जितनी भी, आप फ़ौरन प्रेस कॉन्फ्रेंस के करेंगे कि मेरे पास एक कलम है। ये आप कहेंगे मेरे पास बड़े राज हैं जी। हाँ, तेरी खबरें राज वाली बड़ी हैं। जो आपने बेसमेंट बनाए हुए हैं ना वहाँ पे फतेह जंग में, फार्म हाउसेस में बेसमेंट बनाए हुए हैं, वो खबरें आपकी निकल सकती हैं बहुत ज़्यादा। जो कि नून लीग वाले नहीं निकालना चाहते, वो शरीफ आदमी हैं, वो तुम्हारी तरह नहीं है, वो बहुत शरीफ आदमी है। नवाज़ शरीफ बहुत शरीफ आदमी है। तो वही शेख रशीद है जो नवाज़ शरीफ के पाँव पे पकड़ा था कि मुझे दोबारा मुस्लिम लीग नून में ले लो। मुशर्रफ के पास जाना मेरी गलती थी और वो मुझे सिगार पिलाता था, बस यही, मुझसे माफ़ी होगी। नवाज शरीफ ने कहा नहीं, सारी इधर दी इधर दुनिया हो जाए, मैं तैनू नहीं लेना, तैनू। शेख रशीद तू इतना इतना उस वक़्त बना था मुशर्रफ का, और फिर तू इलेक्शन भी वो हारा है, तुझे याद है। 3,000 वोट लिए थे, ज़मानत तेरी ज़ब्त हो गई थी। तुम क्या राज है तुम्हारे पास जो इमरान खान के पास भी नहीं है, जो मुराद सईद के पास भी नहीं है, वो राज भी तेरे पास हैं। मैं तो हैरान हूँ। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस आज जिसने की है और उठते उठते ऐसे वार्निंग दे गए कि जनाब मरीम नवाज साहबा, मैं आपकी इज़्ज़त करता हूँ, आप खातून हैं, वरना मैं सब कुछ ऐसे कर दूँगा। ये ऐसे करके वो गया। कर दो भाई, कर दो। जब उसने 4 हमले किए तो उनको नहीं पता कि तुम क्या कर सकते हो। तो तुम्हारी क्या हैसियत है, तुम्हारी क्या हैसियत है? तुम तो जनाब वो, अब मैं आपको क्या कहूँ, वो एक मुहावरा है, मुहावरा बोल देता हूँ
کہ تمہاری جو حیثیت ہے نا، وہ کہتے ہیں کہ دھوبی کا کتا، نہ گھر کا نہ گھاٹ کا۔ تمہیں کون کرتا ہے یار؟ چپڑاسی اس نے کہا ہے تو اسی کے پاؤں پڑا ہوا ہے عمران خان کے۔ کسی اور میں غیرت ہوتی تو وہ اس کے پاس جاب کرتا اس کے پاس جاب۔ اور یہ تو نواز شریف کو تم نے کیا کہا تھا پتہ ہے؟ مسلم امت کا تو لیڈر ہے نواز شریف، مسلم امت کا۔ کدھر گئی تیری بات؟ یا پرویز مشرف کو آپ نے کہا کہ آپ پاکستان کے سب سے بڑے جنگجو لیڈر ہیں۔ پرویز الہی اور چودھری شجاعت کو کیا کہا کہ تم ہمارے مسیحا ہو۔ اب عمران تمہارا مسیحا بنا ہوا ہے۔ تمہاری کیا حیثیت ہے یار؟ حیثیت کی اس کی ہوتی ہے کہ جس کی بات کا کوئی وزن ہو۔ ریلوے کو تباہ و برباد کر کے تم جا رہے ہو۔ 100 سے زیادہ ایکسیڈنٹ ہوئے، تم نے استعفے نہیں دیے دوسروں کے اوپر، اور تم ہی تیلی لگاتے ہو کہ جناب سول نافرمانی کرو، بجلی کے بل جلا دو، اور ہنڈی کے ذریعے پیسے بھیجو، بینکوں میں پیسے نہ بھیجو، پاکستان کو ٹیکس نہ دو۔ آپ تو ملک دشمن ہیں سارے اب، اور آپ سارے اکٹھے ہو گئے۔ پہلے اکیلے ہوتے تھے، اب سارے عمران خان کی قیادت میں اکٹھے ہو گئے ہیں جناب، فارنر سارے۔ اور آپ کی پریس کانفرنس اور شہباز گل کی، یہ ہمیں پتہ ہے کہ آپ کی پریس کانفرنس سے کون آ رہی ہیں، اور تیرے پاس راز ہیں کون سے بھائی؟ سب سے بڑے جھوٹے ہو تم۔ تمہاری کوئی بھی پیشن کوئی ایک بھی ثابت ہوئی ہو تو بتا دیں جی۔ ایک بچے کی پیشن کوئی سی ہو سکتی ہے کہ جناب بادل آئیں تو بارش ہوگی، تیری تو وہ بھی ٹھیک نہیں ہوتی۔ اور ٹی وی پہ تم یہی کہتے ہو کہ جی قربانی سے پہلے قربانی ہوگی، اور اب عید سے پہلے جناب وہ یہ ہوگا، اور 30 ستمبر جو گزر گئی ہے، 30 ستمبر سے پہلے سین سے شین نکل جائے گی۔ اتنا جھوٹ بولو کہ یار کیا ہے یار؟ شیخ رشید صاحب کیا ہو تم؟ کیا ہو؟ چپڑاسی بنتے ہوئے اچھا لگ رہا ہے آپ کو؟ میں جی 8 دفعہ وزیر رہا ہوں، میں سینئر پارلیمنٹ۔ بھائی کبھی اس کی بیساکھی لی ہے تم نے، کبھی اس کی بیساکھی لی ہے؟ توہین زندگی ہے سہاروں کی زندگی۔ سہاروں کی زندگی کے علاوہ ایک سیٹ جیت کے دکھاؤ، وہی جب تم لڑے تھے اور تمہاری 3000 ووٹ نکلے تھے اور زمانہ ضبط ہوئی تھی، اور تمہیں ہرایا کس نے تھا؟ تمہارے ایک جونیئر بچہ جو تمہارے مقابلے میں تھا، شکیل اوان۔ تمہیں اوان ہی کوئی ہرا سکتا ہے چاہے وہ شکیل اوان ہو یا منصف اوان ہو۔ اس لیے جو آپ کے پاس پتے ہیں نا، وہ ٹرمپ کے پتے وہ پھینک دو۔ یہ گیدڑ بھبکیاں نہیں چلیں گی اب تمہاری۔ اب تمہیں نظر آ رہا ہے کہ جناب نواز شریف آگے ہے، مریم نواز صاحبہ میدان میں آ گئی ہیں، اور اب تمہیں وہ جانے کے دن یاد آ رہے ہیں، اور انشاءاللہ تمہیں اسی فتح جنگ کے بیسمنٹ میں انشاءاللہ آپ چھپیں گے ادھر، مجھے پتہ ہے چھپیں گے۔ میں سب کی پیشن گوئیاں کر رہا ہوں کہ جو جس نے کرنا ہے، تم فتح جنگ کی بیسمنٹ میں، فارم ہاؤس کے بیسمنٹ میں چھپو گے۔ تو مریم نواز صاحبہ کی میں عزت کرتا ہوں، یہ وہ لیڈی ہے، ورنہ فائنل وارننگ دے رہا ہوں میں۔ دوستو چینل کو سبسکرائب کرو، اور یہ فتح جنگ کے فارم ہاؤس اور لال حویلی تک یہ ویڈیو پہنچاؤ کہ یہ بالکل عمران نے صحیح کہا تھا کہ میں اس کو چپڑاسی بھی نہ رکھوں، اور اب بھی اس نے چپڑاسی نہیں رکھا ہوا۔ پتہ نہیں وہ اسے مال شیعہ کے کیا کہتے ہیں، مجھے نہیں پتہ۔ ٹھیک ہے، خدا حافظ۔